अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं सियासी जमातें और कौमी सलामती में जितनी संजीदगी की जरूरत है क्या उतनी हमें सामने नजर आ रही है। प्रोग्राम के पहले से बात करेंगे। उसके बाद एक और एपीसी की बाज़गश्त है, एक नेशनल एक्शन प्लान की भी बाज़गश्त है कि नेशनल एक्शन प्लान 2 होना चाहिए है। ये कितनी बड़ी पॉसिबिलिटी है, क्या किसी भी किस्म का कंसेंसस इस पॉइंट इन टाइम में मुमकिन है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। आखिर में नैप 1 पर अमल दरामद क्यों ना हो सका। नैप 2 की बात तो हम करते हैं, लेकिन जरा नैप 1 के नकात आपके साथ दोबारा शेयर करेंगे कि 2014 में एक कंसेंसस डॉक्यूमेंट सामने आया था और फिर उस डॉक्यूमेंट के साथ हमने क्या किया। कौमी इश्यूज पर सियासी जमातों को भी तमाम स्टेक होल्डर्स को मुत्तहिद होने की जरूरत होती है। ये कहने की बात नहीं है, ये गिवन है, ये सबको मालूम होना चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ऐसा मुमकिन नहीं है। जब हमने देखा कि जाफर एक्सप्रेस जैसा जितना बड़ा सानिया हुआ, उसके बाद भी एक जॉइंट एलामिया इस मुल्क की सियासी जमातों का सामने नहीं आ सका है। इसको अगर हम ब्रेक डाउन करें, एक तरफ हुकूमत है, हुकूमत ने इजलास किया, तहरीक इंसाफ को बुलाया, पहले वो जाना चाहते थे, फिर वो नहीं गए, मौलाना फजल रहमान साहब चले गए, नेशनलिस्ट जमातें उस इजलास के अंदर नहीं गई, तो एक कंसेंसस हुकूमत भी नहीं बना पाई। जो एलामिया गवर्नमेंट की तरफ से सामने आया, उसके बावजूद जेयूआई को अपनी अलहदा क्लैरिफिकेशन देनी पड़ी, एएनपी को अपनी अलहदा क्लैरिफिकेशन देनी पड़ी। सो वो हुकूमत की तरफ से जो एक कंसेंसस वाला एलामिया आना चाहिए था, वो नहीं आया। ना ही वो उस गैप को ब्रिज कर सके जो उस वक्त नेशनलिस्ट पार्टीज और रियासत के और हुकूमत के बीच में है। ये हो गई हुकूमत की कारकर्दगी। दूसरी तरफ अगर हम अपोजिशन की बात करें तो वहां पर भी हमें फुकदान नजर आता है किसी भी किस्म के इत्तेहाद का। तहरीक इंसाफ ने पहले इस इजलास में जाने की हामी भरी और फिर इस इजलास का बॉयकॉट कर दिया मौलाना साहब की पार्टी को बताए बगैर, क्योंकि ख्याल ये था कि एक जॉइंट स्ट्रैटेजी होगी, तमाम सियासी जमातें मिलकर फैसला करेंगी अपोजिशन की। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अपना फैसला कर लिया, बाकी लोगों को साथ या ऑन बोर्ड लेकर वो नहीं चले हैं। और ये पहली मर्तबा नहीं है, मुतअद्दिद बार ये इंस्टेंसेस सामने आ रहे हैं कि मुख्तलिफ मुलाकातों में अपने बाकी के इत्तेहादियों को अंडर जो कॉन्फिडेंस नहीं लिया जा रहा है। सो दोनों तरफ अगर हम देखें तो फुकदान है। और हुकूमत की जानिब से जहां पे तहरीक इंसाफ को ना आने देने की ताने दिए जाते हैं, तो उनके अपने इंटीरियर मिनिस्टर और उनके अपने मेन स्ट्रीम कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी उस इजलास में शामिल नहीं हुए। सो जो मोर और लेस जो बात यहां पर उभर के सामने आ रही है कि किसी भी किस्म का कंसेंसस डॉक्यूमेंट, कंसेंसस एलामिया क्या इस वक्त यहां पर उसको सामने लाना या उस पर इत्तफाक करना मुमकिन है या नहीं है। 2014 में भी एक बदतरीन पोलराइज गवर्नमेंट सूरत हाल थी, उसके बावजूद नेशनल एक्शन प्लान हम बना पाए थे। क्या अब ऐसा मुमकिन है? प्रोग्राम के पहले से बात करेंगे। बैरिस्टर अकील मलिक साहब मुमलिकत बराए कानून इंसाफ हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेटर वलीद इकबाल साहब रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। और यहां से आगे ऑपरेशन नया होगा, पुराना होगा, होना है, नहीं होना, इस वर्ड प्ले के ऊपर भी या तो कंफ्यूजन थी या क्रिएट की गई, इस पे भी हम क्लैरिटी लेंगे। बैरिस्टर साहब आपसे आगाज करते हैं। इस वक्त अभी हम कहां पर खड़े हैं? ये जो एलामिया हुकूमत की तरफ से सामने आया है, उसको क्लियरली नेशनलिस्ट जमातें एंडोर्स नहीं करती हैं। ऑपोजिशन में आप तहरीक इंसाफ को निकाल दीजिए एक तरफ, वो आपकी रवायती हरीफ हैं, वो आप उनकी नेक्स्ट लेवल आपकी उनसे इस वक्त मुखालफत है। लेकिन बाकी जमातें भी मोर और लेस आपके साथ बहुत ज्यादा इंथुजियास्टिकली अलाइन नहीं है। लगता है पीपल्स पार्टी पीएमएलएन खड़ी हैं इस एलामिया के साथ, लेकिन बाकी जमातें नहीं मौजूद वहां पे। तो आप तनहा हैं, ये कंसेंसस कैसे बिल्ड करेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मारी साहब, ना सिर्फ पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन बल्कि दीगर जमातें भी अगर आप देखें, बाप पार्टी है, इसी तरह पीएमएलक्यू है, इसी तरह आप आईपीपी देख लें, एमक्यूएम देख लें, वो तमाम जमातें तो साथ खड़ी हैं जो हुकूमत की इत्तेहादी हैं और हुकूमत के साथ जो है वो इस इत्तेहाद में हैं ऑन ट्रेजरी बेंचेस। ऑपोजिशन के हवाले से भी अगर आप देखें तो ऑपोजिशन को बिल्कुल दावत दी गई, उनके पार्लिमानी लीडर्स जो थे उनको दावत दी गई। लेकिन मां सिवाय मेरे ख्याल से 1 या 2 पार्टीज या 3 पार्टीज के अलावा उसमें जिनकी नुमाइंदगी ही शायद एक सीट की है, तो उसके अलावा जो है वो एक पीटीआई थी। नेशनलिस्ट पार्टीज इस मामले में बहुत बड़ी स्टेक होल्डर्स हैं। अगर उनकी एक नशिस्त है या नहीं है, उनकी रिप्रेजेंटेशन है या नहीं है, लेकिन इस पूरे मामले की अगर सोल्यूशन निकलेगा तो नेशनलिस्ट पार्टीज के ऑन बोर्ड होने से निकलेगा। बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। देखिए, फिर ये गिला हुकूमत पे नहीं हो सकता ना, बिकॉज हुकूमत ने तो कोशिश की। जब हुकूमत ने ये तमाम तर मामलात हुए, पहली तो बात है दिस इज ए कमेटी, अ स्पेशल कमेटी, अ पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी, जो कि नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन में एग्जिस्ट नहीं करती। एक फॉर्मेशन की गई, तमाम सियासी जमातों को
پھر جو بڑی اپوزیشن کی جماعت ہے پی ٹی آئی، اس کو کہا کہ بھئی اب اپنی لسٹ دیں. انہوں نے لسٹ تیار کی. میں خود عینی شاہد ہوں، اسپیکر کے آفس میں ان کی پارلیمانی لیڈرشپ آئی اور وہاں پہ بالکل انہوں نے نام فائنل کیے ہماری لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھ کے. پھر ان کے اپنے اندر جو ہے ناموں کے اوپر لڑائی ہونا شروع ہو گئی کہ میرا نام ڈال دیں، نہیں میرا نام ڈال دیں، مجھے ہونا چاہیے. ہمارا پرنسپل تھا کہ کے پی سے اور بلوچستان سے ان ممبرس کو پریفرنس دیجیے اور دی جانی بھی چاہیے، کیونکہ دیر آن دا ریسیونگ اینڈ. وہ سب سے زیادہ سفر انہوں نے کیا ہے امڈس آل دس سرج اینڈ دا ٹیررسٹ اٹیکس. تو پھر 11th آور پہ رات کو دیکھیں نا، تمام لیڈرشپ نے یہی بیان دیا اور سب نے یہ کہا کہ بالکل ہم جائیں گے. قومی سلامتی ایک ایسا معاملہ ہے جس پہ ہم متحد ہیں، اس پہ ہماری ان پٹ آنی چاہیے. پھر ایسا کیا ہوا کہ 11th آور پہ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ نہیں. اور پھر اگلے دن جب ملاقات بھی ہوئی عمران خان صاحب سے تو انہوں نے بھی کہا بہت اچھا کیا آپ لوگ نہیں گئے. اب یہ وہاں پہ یہ کوئی ایسی کوئی ڈیسائسو ایکشن یا کوئی ڈیسائسو پلان تو نہیں دینا تھا. وہاں پہ صرف ایک ان کیمرہ بریفنگ تھی اور اس کے خد و خال بیان کر رہے تھے ویئر وی ایکچولی اسٹینڈ، گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں اور ہم کدھر کھڑے ہیں، وٹ از اٹ دیٹ وی آر اپ اگینسٹ. یہ تمام تو چیزیں سامنے آنی تھی اور سب نے اپنی بات آئی وہ سامنے. اور سلامی کے بعد بھی پھر جے یو آئی کو اور اے این پی کو دوبارہ کلیریفیکیشن کیوں دینی پڑی بیان کی؟ کیا وہاں پہ اگریمنٹ نہیں ہوا تھا؟ دیکھیں دس میکس یو لک ویری انکوہرنٹ کہ آپ کی جو اجلاس میں آ بھی گئے ان کو بھی نہیں پتا کہ کیا اسٹیٹمنٹ آپ دے رہے ہیں بارہ کے. دیکھیں آئی تھنک کہ جو اعلامیہ ہوتا ہے وہ ایک ہی اعلامیہ ہونا چاہیے، اس سے مختلف اعلامیے نہیں نکلنے چاہیے. بٹ میں نے ان کے بھی اعلامیے دیکھے. آئی تھنک پرہیپس وہ اپنا پوائنٹ آف ویو جو ڈسٹنکٹیفائی کرنا چاہ رہے تھے یا اس کو علیحدہ طور پہ واضح طور پہ دکھانا چاہ رہے تھے یا بتانا چاہ رہے تھے، وہ اس اعلامیے کے اندر شاید مبہم رہ گیا یا تھوڑا سا وہ ہائی لائٹ نہیں ہو سکا. یہ تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں. ہم نے تو یہی کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں متحد ہیں، تمام سیاسی لیڈران متحد ہیں اس بات پہ کہ قومی سلامتی کے اوپر کوئی کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہے. لیکن آئی تھنک انہوں نے دے پرابلی تھاٹ وائزر ان دیر سینس کے بہتر ہوگا کہ ہم اپنا ایک الگ سے پوائنٹ آف ویو جن چیزوں کو وہ ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہوں فرام دیر پارٹیز پرسپیکٹو تو انہوں نے ہائی لائٹ کی، اس لیے اپنا الگ سے اعلامیہ جاری کیا. صحیح. ولید اقبال صاحب، صورتحال یہ ہے کہ پہلے آپ لوگوں میں جو قوت فیصلہ ہے وہ یا کمزور ہے یا چونکہ عمران خان صاحب جیل کے اندر ہے تو ایک سنگل پالیسی کے حوالے سے اگر کسی نے ٹھوس فیصلہ کرنا ہے تو وہ کیپیسٹی ایشوز ہیں. پہلے آپ طے کرتے ہیں ہم اجلاس میں جائیں گے، پھر آپ طے کرتے ہیں ہم اجلاس میں نہیں جائیں گے. فیئر انف آپ کی جماعت کا موقف ہے، یہ پیچھے ڈیسیجن میکنگ پروسیس کیا ہے یہ آپ بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن اپنے اتحادیوں کو بھی آپ انفارم نہیں کرتے. مولانا صاحب کو نہیں بتایا آپ نے، اچکزئی صاحب نے آپ کو بتایا کہ نہیں جانا چاہیے اور پھر آپ لوگوں نے غالباً اپنا فیصلہ اور پریشرز کی وجہ سے بھی طے کیا. اتحادیوں کے ساتھ آپس میں کوئی فیصلہ سازی میں کہیں کوئی وہ ہے سکم ہے؟ نہیں جی، اس میں نہ تو کوئی ایشو ہے قوت فیصلہ کا، نہ کوئی کیپیسٹی کا. اس کو رپورٹ غلط کیا گیا ہے. کچھ چیزوں کا میں بھی چشمدید گواہ ہوں. میں آپ کو سب سے پہلے یہ بتا دیتا ہوں کہ لسٹ جو ہے وہ دی گئی کیونکہ آج کل محدود اوقات کار ہیں رمضان کی وجہ سے. ہماری 2 باڈیز نے اس کے اوپر میٹ کر کے ڈیلیبریٹ کرنا تھا. پارلیمنٹری پارٹی نے جو کہ دن میں ہوئی جس کی میٹنگ، اور پھر پولیٹیکل کمیٹی نے جو کہ رات میں شام میں ہوئی اور صبح کے 2:30 بجے تک جاری رہی. اب چونکہ لسٹیں مانگی گئی تھیں، لسٹیں دینے کے لیے رات کے 1 بجے تو اسپیکر آفس نے کھلا نہیں ہونا تھا، اس لیے وہ تو ہم نے دے دی. اچھا. لیکن جو فیصلہ ہوا وہ یہ تھا کہ شرکت ہوگی لیکن مشروط ہوگی. اور شرط کیا تھی؟ شرط یہ ہوگی کہ چیئرمین سے ہماری ملاقات پہلے ہو جائے تاکہ ہم اور بر وقت ہو جائے، اور اس کا بھی لکھ کے عمر ایوب خان صاحب نے، اپوزیشن لیڈر نے لکھ کے جو ہے اسپیکر صاحب کو اطلاع دی کہ ہماری پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ میں بھی اور ہماری جو پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ بھی ہے جو بالترتیب دن میں ہوئی اور پھر اس کے بعد رات میں ہوئی، اس میں یہی فیصلہ تھا کہ مشروط شرکت ہوگی تاکہ ہم رہنمائی حاصل کر سکیں، ان پٹ لے سکیں اپنے بانی چیئرمین کی. جی. یہ ہمارا فیصلہ تھا. لیکن اس کے علاوہ بعد میں جب وہ ہمیں نہیں رسائی دی گئی تو جو ہماری جو اتحاد ہے اپوزیشن کا، جس میں ملی عوامی پارٹی پشتونخوا، ملی عوامی پارٹی ہیں اور MWM ہیں اور SIC اور پھر وہ BNP جو ہیں، انہوں نے ویسے ہی ان کا بھی تھوڑا سا
یہ آئی ڈونٹ نو بات اتنی منظر عام پہ آئی ہے یا نہیں آئی، لیکن ایک اور وہاں اس سائڈ پہ جو دیگر پارٹیاں ہیں اپوزیشن کی، ان کی طرف یہ بھی اندیشہ تھا ایک کہ کچھ فیصلے ایسے ہیں جو پہلے ہی ہو چکے ہوئے ہیں، اور وہاں جانے سے یہ پی ٹی آئی کا موقف یہ ضروری نہیں کہ ایسا تھا، لیکن یہ دوسری پارٹیوں کا تھا کہ وہاں جانے سے ان کو ہم لیجیٹیمائز کر دیں گے فیصلے کو، کیونکہ وہ پہلے سے ہی فیصلے ہوئے ہیں۔ بہرحال میں صرف یہ آپ کو لیکن اس میں تھوڑا سا ایک انوملی ہے نا ولید اقبال صاحب، جو میں بھی واضح کرنا چاہتی ہوں کہ گنڈاپور صاحب اس میٹنگ میں موجود تھے، بطور سی ایم تھے، ظاہر سی بات ہے ان کی ایک آفیشیل پوزیشن ہے، ان کی ایک وفاقی ڈیوٹیز کا تقاضا بھی ہے، لیکن ان کا وہاں پہ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں پہ وہ پالیسیز کی انڈورسمنٹ کریں گے، وہ آپ گئے، انہوں نے وہاں پہ اپنا موقف رکھا سامنے۔ نہیں جی، وہاں پہ موقف رکھا، اور دیکھیں وہ تو ان کیمرہ میٹنگ تھی، لیکن میری یہی اطلاع ہے کہ کافی سخت موقف تھا، لیکن میرا جواب ابھی مکمل نہیں ہوا۔ میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، گورنمنٹ کو بر وقت اس بات کی اطلاع تھی کہ ہماری شرط کیا ہے، اور وہ ایزیلی اس کو کر سکتے تھے۔ جب اعظم سواتی صاحب کو اور ان کو بھیجنا تھا وہاں پہ، دوسرے جو لیڈر گئے تھے، میرا نام ذہن سے نکل گیا ہے، تو صبح 7 بجے بھی اڈیالہ جیل میں رسائی دے دی گئی تھی، تو وہ اس پہ نہیں ایکشن لیا انہوں نے۔ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے، آپ نے بالکل یہ بات درست بتائی کہ جب یہ وہاں پہ ہوا اور یہ جو بھی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی، جتنی بھی شرکت ہوئی، اس کے بعد جو بھی اعلامیہ نکلا، وہ اعلامیہ جے یو آئی ایف نے اور اے این پی نے علیحدہ سے کیوں اپنی کلیریفیکیشن دی؟ کیونکہ وہ اعلامیہ ان کو پہلے دکھایا ہی نہیں، یہ جو میں بات وہ کہہ رہے ہیں، یہ ہم بات کر چکے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں، یہ آپ کو میں اسپیسیفکلی جو بات آپ سے کہنا چاہ رہی ہوں نا، کہ آپ کے سی ایم صاحب اس میٹنگ میں گئے، انہوں نے سخت موقف رکھا، یا آپ نے بھی کہا، میری بھی اطلاعات یہی ہیں، جب سپیس اگر آپ نے چھوڑ دی، آپ لوگ وہاں جاتے اور وہاں پہ یہی سخت موقف رکھتے اور یہی گفتگو کرتے، اپنا احتجاج ریکارڈ کرتے، باہر آ کے اپنا اعلامیہ جاری کرتے، یا اپنے ان اعلامیہ میں کلیریفیکیشن جاری کرتے اور بتاتے کہ کن کن پالیسیز میں انڈورسمنٹ آپ کر سکتے ہیں، کس کس سے آپ ڈس ایگری کرتے ہیں، یہ جو سپیس خالی چھوڑنا ہے، ڈو یو تھنک یہ پولیٹیکلی وائز ڈیسیژن ہے؟ دیکھیں جی، اس پہ کچھ رائے پائی جاتی ہے، میں آپ سے مکمل طور پہ تو اختلاف نہیں کر سکتا، لیکن میں ایک بات کے ساتھ کھڑا ہونا میں ضروری سمجھتا ہوں، اور پھر میں اس کو بھی ایڈریس کرتا ہوں دوسری بات کو جو آپ کہہ رہی ہیں، وہ یہ ہے کہ یہ پارٹی کا باقاعدہ کمپیٹنٹ اتھارٹی کا جو پارٹی میں ہے ان کا فیصلہ تھا، پارلیمانی پارٹی کا اور پولیٹیکل کمیٹی کا، اور ادھر بھی دو تین اختلافی آوازیں تھیں، 37 میں سے 27 میں سے 24 جو تھے آوازیں یہی تھی کہ اس میں شرکت مشروط رکھنی ہے، کہ صرف چیئرمین تک رسائی ہو جائے، یہ اس میں ہے۔ لیکن میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں، یہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی یہ بات ایک طویل خط میں لکھ کر جو ہے وہ، اور وہ آئی ہے بات منظر عام پر، کہ انہوں نے بھی کہا، محسوس کیا کہ کچھ ہیں ایسی آوازیں جو محسوس کرتی ہیں کہ وہ شرکت کرنی چاہیے تھی، لیکن پھر اس سے آپ کو اندازہ لگ جاتا ہے نا کہ جو وہاں پہ شریک ہوئے تو سرکار نے اپنی مرضی چلا لی نا، تو اپنے حلیف بھی ہیں جو اس میں اے این پی، اور چلے وہ حلیف نہ صحیح اگر وہ گورنمنٹ میں نہیں بھی ہم خیال کچھ ایشوز میں، لیکن وہ اس میں حصہ تھے، لیکن اعلامیہ ان کو دکھائے بغیر جاری کیا گیا جس پہ ان کو اعتراض تھا، یہ تو ہوا۔ اور یہ جو دوسری پارٹیاں ہیں، بی این پی اور پی کے ایم اے پی وغیرہ، ان کی جو ریزرویشن تھی وہ بھی اپنی جگہ درست تھی، لیکن میں صرف بتانا چاہ رہا ہوں، دہرانا چاہ رہا ہوں کہ کوئی قوت فیصلہ اور کیپیسٹی کا ایشو نہیں تھا، مشروط شرکت کی ہم نے اطلاع گورنمنٹ کو بر وقت دی تھی، انہوں نے اس شرط کو نہیں مانا، اس لیے ہم شریک نہیں ہوئے۔ بہتر ہوتا شریک ہو جاتے، لیکن اس سے زیادہ بہتر ہوتا کہ اپنے چیئرمین کی رہنمائی لے کر شریک ہوتے۔ ٹھیک ہے، فیئر انف، اٹس اے ویری بیلنس پوائنٹ آف ویو، اور یہ ایک بڑا ہی سین بیلنس پوائنٹ آف ویو آپ کا ہے کہ شرکت ہونی چاہیے تھی، اور حکومت کو اس بات کو یقینی بنانا چاہیے تھا، کیونکہ یہ کنسنسس کے فیصلے ہیں، اس میں ہائی لیول آپ کو انگیجمنٹ چاہیے ہوتی ہے، ایک ملک کی پاپولر پولیٹیکل جماعت کو اس طرح اسٹرینج کر کے آپ نہیں اس ملک کے اندر اتنے اہم فیصلے کر سکتے۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ سینیٹر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ اب صورتحال یہ کہ اعلامیہ آیا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، آپ کا اس میں جو کلیریفیکیشن والا نقطہ ہے وہ بھی سامنے آیا ہے، اے این پی کا بھی نقطہ سامنے آیا ہے، یہاں سے آگے کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی کنسنسس بلڈ ہو سکتا ہے؟ اور اگر آپ نے اتنی بڑی سیکیورٹی چیلنجز سے ڈیل کرنا ہے تو کیا حکومت کی اس وقت کیپیسٹی ہے اور پولیٹیکل کیپٹل ہے ان کے پاس کہ نہیں ہے؟ حکومت کے پاس یہ کیپیسٹی بھی نہیں ہے کہ وہ ایک اعلامیہ ڈرافٹ کر سکے، اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ کوئی اس طرح کا اجلاس ہوتا ہے، اس کے بعد کوئی ایسی کمیٹی بنتی ہے جو بیٹھ کے اس اعلامیہ کو ڈرافٹ کرتی ہے، اور اس میں جو پارٹیاں شریک ہوتی ہیں
उनसे रजामंदी हासिल की जाती है, या अगर कहीं इख्तलाफी कोई नोट किसी ने मेंशन कर देना हो तो वो उसको मेंशन करवाते हैं। उनको तो ये भी नहीं पता, वो तो दूसरे के नाम से भी एक एलामिया जारी कर देते हैं और मुश्तरका एलामिया कह देते हैं, और उसके बाद जो है ना 15 मिनट के बाद वजाहत आ जाती है कि इसके साथ हमारा तो कोई ताल्लुक नहीं है। तो ऐसी रुसवाई, ऐसी जगहंसाई कभी आपने देखी है हुकूमतों की? हमने तो नहीं देखी थी इससे पहले। हम तो छोटे छोटे हमारे वकला के जो है ना वो कन्वेंशन होते हैं, तो उसमें भी अगर कोई हमने चीज जो है ना वो तय करनी होती है तो उसमें भी मुख्तलिफ जो है ना ग्रुप्स जो होते हैं उनको साथ ले के चलते हैं, साथ बिठाते हैं, उसके बाद तय करने के बाद जो है उसको ओपन करते हैं ताकि कोई कंट्राडिक्ट ना कर दे। तो ये मुझे समझ में नहीं आता कि ये इस तरह का जो है ना, हम जब घर पहुंचे हैं तो ये एलामिया था और अगले 15 मिनट के बाद जो है ना उसकी क्लैरिफिकेशन दे दी थी हमने। सो अभी ये जो सूरत हाल है इधर यहाँ पे कामरान साहब, अब यहाँ से आगे आपको लगता है कि कंसेंसस किसी नुक्ते पे हुकूमत बिल्ड करना चाहती है, कि आपको उनकी नीयत नजर आ रही है कि कंसेंसस बिल्ड भी करना चाहिए? मुझे नहीं लगता। उसकी रीजन है, उसकी रीजन ये है कि जो पहले जो काम हमारे साथ किया गया कि हमारे नाम पे भी जो ना एक एलामिया थोप दिया गया, और मौलाना की वो तकरीर जो है वो जो अपना कोड़ा खटक वाली थी उसको बुनियाद बना के या उसकी टोटे चला के जो है ना वो ये तासुर कायम करने की कोशिश की गई कि जो ना हमने जो ना कंसीड किया। तो इस तरह से जो है वो मामलात खराब हुआ करते हैं, ये चालाकियां जो है गले पड़ जाया करती हैं, ना कि फायदा दिया करती हैं। इनको पीटीआई को भी साथ इंगेज किया जा सकता था। अगर आप में ये कैपेसिटी नहीं थी कि आप इंगेज करें, दूसरी पार्टियों को कहते कि इंगेज करें। सही। मतलब हम थोड़ा सा सॉफ्ट हैं गवर्नमेंट के बारे में या गवर्नमेंट के हवाले से, हम उस तरह से अभी तक बहुत ज्यादा वो उस तरह जिस तरह पीटीआई अपोजिशन करती है या उनके साथ बहुत सख्त ताल्लुक में है, उस तरह से हम नहीं है। हमें इंगेज किया जा सकता था। हमसे ये भी कहा जा सकता था कि अख्तर मैंगल वालों को, बाकी दूसरे जितने दोस्त हैं उनको भी जो है ना आप इंगेज करिए जी। और इस तरह कोई तरीका निकाला जा सकता था। ये शायद तरीका निकालना या तो इनको चाहते नहीं है या आता नहीं है इनको। सो फिर इन हाइंडसाइट में क्या हम ये कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ का इस इजलास में जाना या ना जाना कोई मायने नहीं रखता, ये अगर चले जाते तो बेहतर होता? ऐसा है कि मुझे इस बात से भी इख्तलाफ है कि जिस तरह से पीटीआई करती है, अगर एहतजाज पे चले जाते हैं तो एहतजाज तो इस तरह से नहीं होता कि आप आए और जिस तरह 26 नवंबर को हुआ, आपके जो लीडर जो हैं वो इधर उधर तितर बितर गायब हो जाएं और वो चोर रास्तों से अपने जो ना राजधानी में पहुंच जाएं। इस तरह का भी एहतजाज नहीं होता। वर्कर आपका बच्चा होता है, वो उसी तरह से होता है, आपका बेटा होता है या आपकी बेटी होती है, और उसको उसी नजर से देखा जाता है और उसके साथ उसी आखिर वक्त तक खड़ा हुआ जाता है। तो फिर हाथ अगर डाला जाए तो वो इस तरह से हाथ डाला जाता है कि वो कमजोर हाथ ना हो, उसका नतीजा ऐसा ना निकले कि जिसके नतीजे में लोग आपकी जो ना वो हंसी उड़ाएं। तो ये 26 नवंबर वाला या उससे पहले जितने भी जो एहतजाज किए गए हैं, ये आप उसके ऊपर गौर कर लीजिए कि उसका जो लीड करने वाला होता है वो वहां से स्किप करता है और उसके बाद जो ना यहाँ डूबे वहां निकले जहाँ में एलेमा ऐसे जीत। चल एक ब्रेक पे जाते हैं। इससे आगे फिर अकील मलिक हम पूछेंगे कि वो तो समझ रहे हैं कि बाकी सारी जमातें उनके साथ हैं। हमने जेयूआई का मौक़िफ़ भी सुनवा दिया, बड़े गिले हैं, शिकवे हैं, लेकिन वो उस तरह की अग्रेसिव ऑपोजिशन नहीं कर रहे जैसा टफ टाइम वो दे सकते हैं हुकूमत को, फिर भी गवर्नमेंट उनको एंगेज नहीं करी। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अकील साहब, आपने ब्रेक में से जाने से पहले सुना कामरान मुर्तज़ा साहब बड़ी नपी तुली बात करते हैं, ऑपोजिशन में है लेकिन फिर भी हुकूमत के लिए रास्ता बनाने का जिक्र भी करते हैं। आप लोग तो उनको भी साथ लेकर नहीं चल सके। उनकी गुफ्तगू आप सुने, बड़े शिकवे हैं, बड़े गिले हैं। वो और बात है कि भी वो अग्रेसिव पॉलिटिक्स नहीं करना चाहते, तो उनको भी आप साथ लेकर नहीं चल सके। आप किसको साथ लेके चल रहे हैं सिवाय एमक्यूएम के, पीपल्स पार्टी के? वही जो हुकूमती इत्तेहाद है वो तो आपके साथ लाजम मलजूम है क्योंकि वो तो एक कन्वीनियंस का इत्तेहाद भी है। उसके अलावा तो आप किसी को भी साथ लेकर नहीं चल रहे। देखिए, कुछ हद तक मैं मारिया साहबा इनकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ। कुछ हद नहीं बल्कि कुछ काफी ज्यादा हद तक हमें बिल्कुल और ज्यादा जो है एंगेज करना चाहिए था। और जो सीवीएम्स हैं, मेरे ख्याल से अगर ऑपोजिशन में किसी जमात के, ये तो नहीं है कि हमने कोशिश नहीं की, अगर दावत थी वाकईतन तभी JUIF आई, दावत थी तो फिर ANP आई, लेकिन जो एलामिया है उसके ऊपर हमें बिल्कुल
ان کو آن بورڈ لینا چاہیے تھا اور ایک یونانیمس جو ہے ایک سنگل ڈاکیومنٹ ہونا چاہیے تھا، نہ کہ ہر پارٹی جو ہے وہ اپنا ڈاکیومنٹ نکال رہی ہوتی اور پھر اس کی وقت میں یا اس کی جو وہ عزت ہے میرے خیال سے یا اس ڈاکیومنٹ کی اہمیت جو ہے وہ اس حوالے سے نہیں ہو سکتی. یہ بات بھی درست ہے میرے خیال سے. اگر بالکل اختر مینگل صاحب کی اگر طرف اشارہ کریں یا پی ٹی آئی والوں کی طرف اشارہ کریں تو بالکل ہمیں اپوزیشن کے دوستوں کو انگیج کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ کچھ سیاسی فیصلے بھی ہوتے ہیں اور سیاسی حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کو بالکل مفید اور بہتر مشورہ جو ہے وہ دینا بھی چاہیے. جو سیاسی مشیر ہیں بالکل ان کو اس حوالے سے انگیج بھی کرنا چاہیے اور سیاسی مشیر کو جو ہے وہ بتانا چاہیے کہ اگر ہم فار ریزن ادر اینڈ آئی انڈرسٹینڈ کہ بالکل 11th آور پہ تھا یہ تمام تر معاملہ گیون دا گریوٹی آف دا سچویشن. جو جعفر ایکسپریس کا تمام تر معاملہ ہوا بالکل لاسٹ منٹ پہ اور بالکل جو ہے جلد بازی میں بلائی گئی یہ میٹنگ، لیکن ضروری تھی. ملک کی نیشنل سیکورٹی کے حوالے سے ضرورت تھی، ملک کی سالمیت کے حوالے سے ضرورت تھی اور تمام تر پارلیمنٹیرینز کو آن بورڈ لینا اور ان کو باور کروانا اور ان کو بتانا کہ دس از واٹس ہیپنڈ اینڈ دس از واٹ وی آر اپ اگینسٹ اور یہ صورتحال ہے تمام تر آن گراؤنڈ. تو وہ ضروری تھا، لیکن برکیف میں پھر بھی سمجھتا ہوں ابھی بھی کوئی دیر نہیں ہوئی. جب وزیر اعظم نے عندیہ دیا ہے کہ عید کے بعد اے پی سی بلانے کا جو ہے ملنگ اٹ اراؤنڈ، یہ آئیڈیا جو ہے اچھا آئیڈیا ہے. اے پی سی بالکل ہونی چاہیے، میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں بیکاز تمام تر جو فیصلے لینے ہیں، تمام تر جو ڈیسیژنز لینے ہیں وہ ہم پارلیمنٹیرینز نے لینے ہیں، ہم سیاسی لوگوں نے لینے ہیں. لیکن بیرسٹر صاحب آپ کی لوگوں کو پھر فیس کرنا ٹھیک ہے، آپ کی جو گفتگو ہے اس سے اے پی سی ہونا ظاہر سی بات ہے خوش آئند بات ہوگی، لیکن اپوزیشن آپ پہ یہ الزام بھی لگا رہی کہ فیصلے آپ کر کے آئے تھے. کنسنسس نہ آپ نے کریٹ کرنا تھا، نہ آپ نے کسی کے مشورے، آپ کو صرف ایک انڈورسمنٹ چاہیے تھی یا ان کی ایک سپورٹ چاہیے تھی. فیصلے آپ لوگ کر چکے ہیں. دیکھیے ماریہ صاحبہ، اس صورتحال میں جب ملک جو ہے دہشت گردی کی لہر میں لپٹا ہو، جب دہشت گردی ملک کی چاروں طرف ہو، جب پچھلے سال سے اگر موازنہ کریں اور اس سال جو ہے ڈبل سے ٹرپل جو ہے دہشت گردی کے جو تمام تر واقعات ہیں ان میں اضافہ ہوا ہو، تو میرے خیال سے یہ فیصلے پہلے سے ہی ہوئے ہوتے ہیں بیکاز گورنمنٹ آف دا ڈے از ریسپانسبل اینڈ آئی تھنک وی ایز پارلیمنٹیرینز اینڈ ایز پالیٹیشینز کلیکٹولی ہماری ریسپانسبلٹی ہے. اس میں یہ تو نہیں کہا گیا کہ کسی ایک گروپ کو چھوڑ دیں اور دوسرے گروپ کے اوپر جو ہے وہ بالکل زبردست قسم کا آپریشن کریں. ہم نے تو یہی دیکھیں نا، ایک جنیرک سی بات ہے، دہشت گردی کے خلاف ہم سارے متحد ہیں. اس میں مجھے بتا دیں کہ کیا کنسنسس ڈیولپ کرنا تھا یا اس بات پہ میں کیا کنسنسس ڈیولپ کر سکتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف بحیثیت ایک اے پی سی کس کام کے لیے کرنی ہے؟ اے پی سی میں کیا بات کریں گے؟ اے پی سی میں کیا کنسنسس ڈیولپ کریں گے؟ ضرورت ہی نہیں ہے. تو اے پی سی میں دیکھیں کچھ معاملات ایسے ہیں جو کائنیٹک آپریشن کے حوالے سے ہیں، کیونکہ اس دن کوئی یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ کوئی آپریشن ہونے جا رہا ہے اور وٹ ایور. آئی بی اوز ہو رہے ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز، وہ ابھی نہیں، وہ کب سے پچھلے 1-1.5 سال سے یا اس سے پہلے سے بھی وہ جاری و ساری ہیں. جہاں کریڈیبل انٹیلیجنس ملتی ہے، قانون نافذ کرنے والے ادارے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے آفیشلز اس پہ ریپڈلی ایکٹ کرتے ہیں اور اس ٹیررزم کے ناسور کو نپ ان دا بڈ کرتے ہیں جہاں پہ یہ کریڈیبل انٹیلیجنس ملتی ہے. اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے حوالے سے دیکھیں، نیشنل ایکشن پلان کی اپنے آپ نے جو ہے ابتدائیے میں بات کی. نیشنل ایکشن پلان بالکل جو نکات تھے اس پہ میں کہتا ہوں کہ پچھلی حکومتیں اس طرح اس حوالے سے نہیں باقاعدہ طور پہ پر یہ بھی دیکھتے ہیں بیرسٹر صاحب کیا اس وقت کیا کیپیسٹی ہے یا نہیں ہے. سینیٹر صاحب، اے پی سی کی بات کرے وزیر اعظم پاکستان ہے، از اٹ اے گڈ آئیڈیا؟ تحریک انصاف اس میں شرکت کرے گی؟ آپ کا کیا خیال ہے، کرنی چاہیے؟ مشروط، غیر مشروط، کس طرح کی شرکت ہو اگر ہو؟ جی میں اس کا جواب ضرور دوں گا. 2 باتیں جو ابھی پچھلی گفتگو ہوئی ہے میرے اس آنے سے پہلے، آپ کو میری طرف آنے سے پہلے، وہ ان کا میں ایڈریس کر لوں. آپ نے کہا ان کے ساتھ پی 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 اور ایم کیو ایم جو ہے وہ ساتھ دے رہے ہیں کنوینئنس کا. آپ کو بھی میں صرف یاد کرانا چاہتا ہوں کہ پی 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 بھی اس وقت کافی اعتراض کر رہی ہے. چلیں اس معاملے پہ تو نہیں، ظاہر ہے اس پہ تو ہم سب متفق ہیں ایک لحاظ سے، جو ہے ٹیررزم کا اور جعفر ایکسپریس والا جو معاملہ ہوا ہے. لیکن وہ نہروں کے معاملے میں علیحدہ ان کی شکایت ہے پی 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 کی، اور بڑی سخت شکایت ہے. اور ایم کیو ایم والے جو ہے وہ اپنی شکایت انہوں نے کی ہوئی ہے. وہ آج کل ان کی روز میٹنگز ہو رہی ہیں کہ جی ہم اس گورنمنٹ کو چھوڑنے لگے ہیں.
تو یہ پوزیشن ہے اس وقت گورنمنٹ کی کنسنسس بلڈنگ کی حد تک. اور اسی حوالے سے میں چھوٹی چھوٹی باتیں کہ یہ وقت ہے اگر یونائٹ کرنے کا تو گورنمنٹ یا ریاست کا جو ہمارا اپیراٹس ہے وہ اور فرنٹس جو ہے وہ کھول رہا ہے. وہ اب دیکھیں ہمیں 23 مارچ تک نہیں منانے دیا جا رہا. ہم نے ایک پرامن وہاں مینار پاکستان پہ جلسے کرنے کی درخواست دی ہوئی ہے, وہ اس کو مسترد کر دیا. کیا کیا ہے جی اس کے ساتھ یہ دیکھیں فرنٹس کیا کھول رہے ہیں. چلے ہمیں چھوڑ دیں, عورت مارچ کے لوگوں کے اوپر جو ہے منتظمین پر 144 کا اس کے اوپر مقدمہ بنا کے ان کو اب کاروائی شروع کر دی ہے. وہ پرامن جو کر رہے تھے جو چیز. اب جب آپ نے کنسنسس بلڈ کرنا ہے آپ کو زیادہ سے زیادہ اپنے عوام کے لوگوں کو حلقوں کو ساتھ ملانے کی ضرورت ہے. یہ اور لوگوں کو جو ہے خلاف کر رہے ہیں اپنے. اور یہ دوسری بات جو میں کہنا چاہ رہا تھا آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے وہ یہ ہے کہ ابھی کامران مرتضیٰ صاحب میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, کولیگ بھی رہے ہیں سینٹ میں بھی اور پروفیشن میں بھی میرے کولیگ ہیں. بالکل میں ان کی بات سے بھی یہی بات ہمیں جو اندیشہ پی ٹی آئی کی طرف سے تو نہیں لیکن دوسری پارٹیز جو پی کے ایم اے پی اور بی ایم پی کا تھا کہ جی کچھ فیصلے آلریڈی ہو گئے ہوئے ہیں اور اس کمیٹی کے اندر صرف ان کو انڈورس مطلب وہاں سے لیجیٹیمائز کروانا تھا اور اس لیے انہوں نے شرکت نہیں کی. یہ اس بات کی تصدیق کرتی ہے. اور یہ نہ شرکت کرنا جو ہے اس جو ہے وہ جو مسلط کرنے والی بات تھی یا لیجیٹیمائز کرنے کی بات تھی کمیٹی کے ذریعے وہ اس کو کم از کم جو ہے ناکام پروٹیسٹ بھی آپ کر سکتے تھے. لیکن اے پی سی میں اگر ہم آ جائیں کہ کیا اے پی سی جی اب اے پی سی پہ آ جاتا ہوں. جی یہ دیکھیں بالکل جی اے پی سی ہم بھی چاہ رہے ہیں اے پی سی ہو بلکہ ہم اپنی اے پی سی خود کال کرنے کا جو ہے سوچ رہے ہیں عید کے بعد. لیکن اے پی سی کے لیے تو بڑی سمپل سی واضح سی اور آسان سی. دیکھیں پی ٹی آئی از عمران خان اور ووٹ بینک از عمران خان اور سب سے زیادہ وہ خاص طور پہ وہ ایک صوبہ جدھر کے پی میں سب سے زیادہ جہاں ہماری 2/3 سپورٹ ہے ان کی شرکت کے بغیر کس طرح یہ مانی خیز ہو سکتی ہے. وہ بانی چیئرمین ہے اس پارٹی کے. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی اب ایک اس بات کو اتنی حد تک کنسیڈ کر دیا ہے کہ پیرول پر ان کا آنا جو ہے کوئی اس میں جو ہے اس کو وہ کم از کم ذاتی سطح پر اپوز نہیں کرتے. تو اگر یہ ہو جائے تو کنسنسس بلڈنگ کسے کہتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں یہ ہو اگر تو بڑا اچھا ہے جی. بلکہ پاکستان کو بچانا ہے تو ہم تو آج کل ہمارا یہ سلوگن بھی یہی چل رہا ہے کہ عمران خان کو باہر لے کے آئیں اور ان کی شرکت کروائیں اس کے اندر. اور اے پی سی اس سے زیادہ مؤثر. اور دیکھیں پنجابی میں کہتے ہیں اٹ کتے کا وائر جب چل رہا تھا 2014 میں اس وقت کی حکومت کا اور ہمارا خان صاحب اور نواز شریف صاحب ساتھ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے جب اے پی ایس ہوئی تھی. تو اس طرح سے اگر کرنا ہے تو اس کے لیے یہ درکار. بہت شکریہ. دل بڑا کرنے کی بہت شکریہ سینٹر پیٹی جو دشمنی ہے اس کو ختم کرنے کی. بہت شکریہ سینٹر ولید اقبال بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ قوم اب کبھی اس طرح کے ویژولز دیکھ سکتی ہے جہاں پر اس ملک کی تمام لیڈنگ جماعتیں جس میں نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب بھی ہوں اور ایک ہی جگہ بیٹھ کر وہ ایک ہی پریس کانفرنس میں ایک ہی فریم کے اندر ہمیں کبھی نظر آئیں. بہت ہی مشکل ہے. بریک پہ جائیں گے. جب واپس آئیں گے نیشنل ایکشن پلان ایک 2014 میں بنا تھا اس کا کیا حال ہوا بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ملک میں بڑھتے ہوئے سیکیورٹی چیلنجز کے پیش نظر نیشنل ایکشن پلان کی بازگشت دوبارہ آپ پولیٹیکل مین سٹریم پارٹیز کی جانب سے سن رہے ہیں. جن کو معلوم نہیں ان کو دوبارہ یاد دہانی کرا دیں. 2014 میں اے پی ایس اٹیک کے بعد اس وقت کی تمام پولیٹیکل عسکری قیادت اور تمام سٹیک ہولڈرز مل کر بیٹھے تھے اور ایک نیشنل ایکشن پلان ڈیوائز کیا گیا تھا. اور اس مرتبہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پارلیمنٹ کے اجلاس میں ایک نئے نیشنل ایکشن پلان 2 کا مطالبہ کر دیا ہے. بلاول کیا کہہ رہے ہیں سنیے. وزیر اعظم نواز شریف تھا جب ہم نے پہلی بار نیشنل ایکشن پلان بنایا. کوئی وجہ نہیں ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نیشنل ایکشن پلان 2 نہیں بنا سکتا ہے. اس سے ہمیں یاد آیا کہ نیشنل ایکشن پلان 1 کا ذرا جائزہ لیتے ہیں, ذرا دہراتے ہیں کہ اس کے اندر کیا کیا نکات تھے اور تقریباً اب چونکہ 11 سال ہو چکے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن میں آج ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. اس سے پہلے اے این پی بھی اپنے اعلامیے کے اندر نیشنل ایکشن پلان کے ہی دوبارہ ری انفورسمنٹ کی بات کر چکی ہے. یعنی کہ ایک ڈاکیومنٹ ہمارے پاس موجود ہے جس کے اندر ایک اسٹریٹجی ریوائز کی گئی تھی. 10-11 سال اس کو ہو چکے ہیں, مکمل طور پہ اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں کی گئی. وہ نکات کیا تھے اس میں سے 20 اہم نکات آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. اور یہ یاد رکھی گئی 2014 میں یہ نیشنل ایکشن پلان آیا تھا. ایسا لگتا ہے کہ غالباً یہ آج کے حالات کو ہی مد نظر رکھ کے بنایا گیا تھا کیونکہ کچھ زیادہ تبدیلی آئی نہیں ہے. سب سے پہلا اس میں مقدمہ جو تھا اس کے حوالے سے جو نکات تھے وہ یہ تھے کہ دہشت گردی کے مقدمات میں سزائے موت پانے والوں کی سزائے موت پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے. دوسرا, فوج کی نگرانی میں خصوصی ٹرائل کورٹس بنے گی اور ان عدالتوں کی مدت 2 سال ہوگی. تیسرا, ملک میں عسکریت پسند تنظیموں اور مسلح گروہوں کو کام کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہوگی.
चौथा, नेक्टा और इंसदाद दहशतगर्दी के इदारों को मजबूत किया जाएगा। पांचवा, नफरत, इंतहा पसंदी, फिरकावारियत, अदम बर्दाश्त को फरोग देने वाले लिटरेचर, अखबारात और रसाइल के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। छठा, दहशतगर्दों और उनकी तंजीमों के लिए माली इमदाद को रोका जाएगा। सातवां, कलअदम तंजीमों के दोबारा उभरने के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इंसदाद दहशतगर्दी के लिए खुसूसी फोर्स तश्कील की जाएगी। मजहबी जुल्म सितम के खिलाफ मौसर इकदामात उठाने होंगे। दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन और रेगुलेशन की जाएगी। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए दहशतगर्दों और दहशतगर्द तंजीमों की तशहीर पर पाबंदी होगी। आईडीपीज की फौरी वापसी के साथ साबका फाटा में इंतजामी और तरक्याती इस्लाहात की जाएंगी। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। दहशतगर्दों के मवासलाती नेटवर्क को मुकम्मल तौर पर खत्म किया जाएगा। और 14वां नुकता देखिए, दहशतगर्दों के इंटरनेट और सोशल मीडिया के खिलाफ इस्तेमाल के खिलाफ इकदामात करने होंगे। 2014 में बना है डॉक्यूमेंट। पंजाब में अस्करियत पसंदी के लिए जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी होगी। कराची में जारी ऑपरेशन को उसके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। बलोचिस्तान हुकूमत को तमाम स्टेक होल्डर्स की मुकम्मल मिल्कियत के साथ सियासी मफाहमत के लिए मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार बनाया जाएगा। फिरका वाराना दहशतगर्दों से सख्ती से निपटा जाएगा। 19वां नुकता था कि अफगान मुहाजिरीन के मसले से निपटने के लिए एक जामे पॉलिसी की तश्कील होगी, जिसका आगाज तमाम मुहाजिरीन की रजिस्ट्रेशन से होगा। फौजदारी निजाम इंसाफ में इस्लाहात की जाएंगी। और इस डॉक्यूमेंट को 10 साल गुजर गए। मैंने जो नकात आपके सामने पढ़े, हम सब जानते हैं कि मोरलेस हम वहीं खड़े हैं। ना कोई जामे पॉलिसी हमने देखी इंप्लीमेंट होते हुए। अफगान मुहाजिरीन का मसला 2014 में भी था, उनकी रजिस्ट्रेशन, आज भी वो प्रॉब्लम है। इसके अलावा इंतहा पसंदी नफरत अंगेज मवाद का मसला 2014 में भी था, आज भी है। बलोचिस्तान की हुकूमत के हवाले से उस वक्त जो स्टेक होल्डर्स को शामिल करने की बात की थी वो 2014 में मसला था, आज वो जरा ज्यादा उभर के मजीद सामने आ रहा है। इंसाफ को यकीनी बनाना था, वो भी हम देख रहे हैं कि दूर दूर तक उसके कोई ना हमें आसार नजर आ रहे हैं। सो एक और नेशनल एक्शन प्लान अगर बना दिया जाता है तो उसकी इन्फोर्समेंट क्या इससे मुख्तलिफ होगी? तो 2014 के नेशनल एक्शन प्लान को ही क्यों सही से इन्फोर्स नहीं किया जा रहा? क्या नीयत नहीं थी? क्या कैपेसिटी नहीं थी? हमने अपने इदारों की सलाहियत बढ़ाई है? ऐसे बहुत सारे सवालात हमारे सामने हैं। प्रोग्राम के हिस्से में आमिर राना साहब माहिर कौमी सलामती उमूर हमारे साथ मौजूद हैं। सैयद मोहम्मद अली साहब माहिर कौमी सलामती उमूर, बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। आमिर राना साहब आपसे शुरू करते हैं। नेशनल एक्शन प्लान 2 का तस्करा हो रहा है। बिलावल ने कहा कि वो बनाया जा सकता है। क्या इस वक्त नेशनल एक्शन प्लान 2 की जरूरत है या नेशनल एक्शन प्लान 1 को झाड़ पोंछ के उसको अग्रेसिवली इन्फोर्स करने की जरूरत है? व्हाट्स योर टेक ऑन दिस? देखिए, शायद बिलावल साहब को मालूम नहीं है और शायद हमारी सियासी क़यादत को भी मालूम नहीं है कि एक चुप चुपीते नैब 2 भी जो है ब्यूरोक्रेसी ने बनाया है और जिसका किसी को आइडिया नहीं है। और उसमें जो 4 नुकात हैं उसमें से निकाल दिए गए, जिसमें से जाहिर है कि एक इम्प्लीमेंट हो गया था फाटा रिफॉर्म्स का, और दूसरा कराची ऑपरेशन के हवाले से भी इसमें बात की गई थी, और तीसरा बलूचिस्तान में जो रिकंसिलिएशन का प्रोसेस था उसको निकाल दिया गया। और ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, अभी ये किसी को नहीं पता। चूंकि मैं पहले नैब की तरफ आता हूँ, चूंकि मैं उसकी एक्सपर्ट कमेटी में था जिसने 21 बनाया था, और एक नुकता जो है वो फिर कैबिनेट में जाके किसी की एप्रीहेंशन के ऊपर वो मूव हो गया था, और वो बुनियादी तौर पे उसके ऊपर बहुत ज्यादा ब्रेनस्टॉर्मिंग की थी, और उस मशावरत में सियासी जमातें भी थी, एक्सपर्ट ग्रुप में हमारे इदारों के लोग भी थे और आला ओहदेदारान थे, और उसमें ये तमाम नुकात तय हुए थे। ये नहीं था कि किसी ने अचानक ही इसमें ये ऐड कर दिए हों और पेश कर दिए गए हों। और बलूचिस्तान नुकते के ऊपर बड़ी तफसील से उसमें बात हुई थी और तमाम इदारों ने खुल के बात की थी और एग्री किया था कि वहां पे रिकंसिलिएशन का प्रोसेस जो है, बातचीत का, सियासी शुरू होना चाहिए। तो ये तो उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड था। 21वां नुकता मैं खास तौर पे आपको बता दूं, वो था कि इसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा। वो प्राइम मिनिस्टर को, सेक्रेटेरिएट को इसकी जिम्मेदारी दी गई थी कि प्राइम मिनिस्टर जो है एक वॉर रूम टाइप की एक बनाएंगे, अपना मैकेनिज्म बनाएंगे जहां से ये मॉनिटर होगा, इम्प्लीमेंट होगा। अब ये जैसे ही निकला तो उसके बाद जाहिर है ये लावारिस हो गया था। कभी चौधरी लावारिस की जिम्मेदारी लेते थे, कभी नासिर जंजुआ थे NSA, उनके जिम्मे गले में डाल देते थे। फिर जब बार बार इसके ऊपर सवाल होते थे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ये एक बड़ा कंसेंसस
किस्म का एक डॉक्यूमेंट था इंटरनल्स के ऊपर। तो इस आज भी हम इसको रिकॉल करते हैं। तो वो फिर नेक्टा के गले में डाल दिया, और नेक्टा की कैपेसिटी बावजूद के इसके मुकात में शामिल है, लेकिन वो बिल्कुल भी इस काबिल नहीं थी, क्योंकि एक पूरा पुलिसिंग का ब्यूरोक्रेटिक एक सिस्टम उस तरीके पे स्ट्रक्चर ऐसा था कि उसको इम्प्लीमेंट उससे हो ही नहीं सकता था। तो ये तो उसकी बैकग्राउंड है उसका सारा। नया एक्शन प्लान अगर आपने बनाना है तो वो बनाइए सिर्फ बलोचिस्तान के हवाले से। अच्छा। और क्योंकि बाकी नुकात जो है वो ऑलरेडी जो है उनके ऊपर कंसेंसस मौजूद है, कुछ के मैकेनिज्म बनाने वाले हैं, तो वो अगर हो जाए तो बाकी उसी को कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कि बलूचिस्तान के ऊपर एक नेशनल एक्शन प्लान बनना चाहिए। सही। मोहम्मद अली साहब, ये जो मैंने अभी सारे नकात पढ़े, लग नहीं रहा कि 2025 में मैं बैठकर कोई नई बात बता रही हूं। यानी द मोर वी मूव फॉरवर्ड द मोर वी स्टे एट द सेम प्लेस। लग रहा है ऐसे कि 2014 में जो बनाया हुआ नेशनल एक्शन प्लान है उसको इम्प्लीमेंट करने में को किसी की सीरियसनेस थी, क्या लैक ऑफ पॉलिटिकल इंटेंट थी, क्या जो बार बार पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स आती रही जाती रही, स्टेबिलिटी नहीं थी पॉलिटिकल, उस वजह से भी ये इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया? क्या इसमें इसके इम्प्लीमेंट न होने की वजूहात थी? बहुत शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ 3 बुनियादी वजूहात हैं। एक सलामती के माहिर या एक पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म की हैसियत से अगर मैं देखूं कि चूंकि आप जानती हैं कि रवायती तौर पे हमारे मुल्क में ये सोच पाई जाती है कि जो सलामती के तमाम तर मामलात हैं वो हमारे फौजी इदारों ने देखने हैं, और जो सिविलियन या सियासी क़यादत है उसका काम जो है सिर्फ वो माली मामलात या माशी मामलात और डेवलपमेंट के काम को देखना है। ये एक हमारा एक अंदाज़े फिक्र तकरीबन तमाम हुकूमतों और पार्टीज में मिन हैसुल कौम राइज रहा है, और यही वो बुनियादी वजह है जिसकी वजह से मैं किसी का नाम लिए बगैर अमूमी तौर पे सियासी कायदीन सोचते भाई ये काउंटर टेररिज्म है, दूसरी चीजें हैं, ये सारे मामला तो फौज के हैं, हमारा काम तो डेवलपमेंट करना है, डेवलपमेंट की बजट लेना है, फंड्स लेना है और उस पर फोकस करना है, ये इनको करने दें आप। पहली बात तो उसमें अगर कोई फॉर्मल डॉक्यूमेंट नेशनल एक्शन प्लान की शक्ल में सामने आ भी जाता है तो वो मैं ये कहना चाहता हूँ फ्रैंकली कि वो फौज के दबाव के तहत या उनके कंसर्न्स को अप्रिशिएट करते हुए या सिविल मिलिट्री रिलेशंस को डिस्टेबलाइज ना होने के एहतमाल के तहत वो कर लेते हैं, और वो बेसिकली एक वर्बल और पॉलिटिकल कमिटमेंट तो होती है लेकिन प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन जिस तरह अभी आमिर साहब भी कह रहे थे वो नजर नहीं आती है। और उसकी बुनियादी वजह यह कि असल बात जो एक जुमले में मैं कह सकता हूं वो ये है कि यूं लगता है कि चंद जमातों या कायदीन के अलावा बाकी जमातें जो हैं वो अपना वॉर ऑन टेरर के फैसला कुन अंजाम के हवाले से अपना पॉलिटिकल कैपिटल खर्च नहीं करना चाहती। वो कुछ स्टेटमेंट्स 3 दे देती हैं, शोहदा की ताज़ियत कर लेती हैं, लवाहिकीन से ताज़ियत कर लेती हैं, फौज को खराजे अकीदत पेश कर देती हैं और दहशतगर्दी की मजम्मत कर देती हैं। तो ये तो ज़बानी कलामी जमा खर्च है। अमली तौर पे जिस तरह कहा भी गया अभी आमिर साहब ने कि वो खास तौर पे केपीके में देखा जाए तो 580 अरब से ज्यादा के फंड्स मुख्तलिफ दौर में मजमूई तौर पे उनको दिए गए हैं, क्योंकि वो आप जानती हैं कि सबसे ज्यादा मुतासर है इस दहशतगर्दी की लहर से, और वहां के अवाम सबसे ज्यादा सफर कर रही है। लेकिन अभी इस वक्त सूरत हाल ये है कि वहां पे एक भी फोरेंसिक लैब ऑपरेशनल नहीं है जिसके जरिए से हम दहशतगर्दों को आइडेंटिफाई कर सके, या उनके काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की तो कोई हालत ही नहीं है। तकरीबन 1 लाख के करीब सिविलियन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज पुलिस के जो अहलकार हैं वो केपीके में काम करते हैं, लेकिन उनकी ट्रेनिंग, उनके इक्विपमेंट और जो मुराल की सूरत हाल है वो सबके सामने है। क्योंकि देखिए फौज, आखिरी बात मैं ये कहना चाहूंगा कि फौज जो है वो लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो है वो काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटेजी, क्योंकि आप अपने मुल्क, अपनी सरहदों के अंदर ये जंग लड़ रहे हैं, तो वो इट हैज टू बी सिविलियन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी। हर थाना, कचहरी, स्पेशल ब्रांच, आईबी, एफआईए, ये तमाम सिविलियन इदारे अगर अपना काम करेंगे तो कोई वजह नहीं है कि वो स्पेस जो दहशतगर्द हासिल करना चाहते हैं वो कम कर दी जाए, और फिर जो चंद इंडिविजुअल्स और अनासिर हैं जो कि
रियासत के खिलाफ हथियार उठाते हैं, उनके खिलाफ फैसला कौन ऑपरेशन डेफिनेटली फौज लेकिन कर सकती है। और यही वजह है, और आखिरी बात, यही वजह है कि फौज की क़यादत बदस्तूर इस फ्रस्ट्रेशन का इजहार कर रही है, जिसको एक जुमले में आर्मी चीफ ने बयान किया कि जनाब बैड गवर्नेंस का जो नेबुल बदल है वो खून और शहीदों का खून नहीं हो सकता। सही, लेकिन इसमें आमिर साहब गुज़श्ता अगर हम 2014 से लेकर आज तक इस मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम का जिक्र ना करें तो ये ज्यादती होगी, खास तौर पे जब पॉलिटिकली आप कैपिटल तब खर्च करते हैं जब एक थॉरो जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस के जरिए आपको मालूम हो कि आपकी हुकूमत के दौरानी है और उनको काम करने का जो मैंडेट है वो यकीनी है। यहां पर जो एक और एंगल हम देख रहे हैं वो ये है कि लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन। खैबर पख्तूनख्वा में अगर एक सियासी जमात की हुकूमत है, विफाक में दूसरी सियासी जमात की हुकूमत है, तो वो टैग टीम नहीं करेंगे। ऐसा लग रहा है कि वो एक दूसरे के ऊपर जिम्मेदारी डालकर हाथ झाड़कर हट जाते हैं। जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा। एक जो पूरी उथल-पुथल है सियासी और पॉलिटिकल क्योस जो मुसलसल पाकिस्तान में जा रहा है, उसकी कई लेयर्स हैं। उसके ऊपर तो कई बात हो सकती है, लेकिन ये ऐसे ही है। लेकिन ये असल में बुनियादी तौर के ऊपर सिविल मिलिट्री जो हमारा बैलेंस है उसके साथ जुड़ा हुआ मसला है। ये डॉक्टर साहब ठीक कह रहे हैं कि बहुत सारी चीजें जो फौज के ऊपर डाल दी गई है, लेकिन इसकी पूरी एक हिस्ट्री है। अब पुरानी हिस्ट्री में तो नहीं जाएंगे, एब्डो के या भुट्टो के दौर में। हम तो सिर्फ ये जहां जब सिविलियंस को मौका मिला है, जब मियां साहब प्राइम मिनिस्टर थे तो सिविलियंस के हक में बैलेंस ज्यादा था, तो तब हमने एंटी टेररिज्म एक्ट भी बनाया, फोर्स भी बनाई और एक हमने पूरा मैकेनिज्म बनाया था फिरका वाराना दहशतगर्दी के खिलाफ। जब मैंने अभी आपसे कहा कि 21वां नुक्ता ये था कि प्राइम मिनिस्टर उसको करेंगे, तो उसमें शायद सिविल मिलिट्री ताल्लुकात का एक पहलू था। और हमारे इदारे भी जो सिक्योरिटी को जो है, इंटरनल सिक्योरिटी को भी, वो आउटसोर्स, मैं कोर्ट एंड कोर्ट कह रहा हूँ, वो सिविलियन लीडरशिप को नहीं करना चाहते थे। और जब इन्होंने इसको इशू अपने हाथ में लेने की कोशिश की है, तो पाकिस्तान ने बड़े जो है सिविल मिलिट्री टेंशन हम यहाँ पे राइज हुई है। वो रीजनल पॉलिसी और इंटरनल पॉलिसी, हम उसकी तो बहस में बैकग्राउंड के अंदर नहीं जाते। लेकिन अभी जाहिर है कि वो सिविलियन इंस्टीट्यूशंस की कैपेसिटी का इशू है, ये तमाम इश्यूज हैं। लेकिन ये अब देखेगा कौन? तो ये बात है, सियासी लीडरशिप जो है वो उसके लिए तो ये ऐसा अंगारा है कि जिसको हाथ लगाने से हाथ जलता है। इसलिए केपी गवर्नमेंट भी जो है वो थोड़ा सा उसमें कतराती है और अपीज करती है टीटीपी को और कई सूरतों के अंदर तालिबान को, तो वो उसकी सियासी मजबूरी है। तो मेरा ख्याल है इसका मसला वही है कि जब हम बलोचिस्तान के ऊपर नेशनल एक्शन प्लान की बात कर रहे हैं, तो ये वैसे पूरे सोशल कॉन्ट्रैक्ट पे पाकिस्तान के जो है कोई एक और एक्शन प्लान हो जाए, जो मुमकिन तो नहीं है, लेकिन ये जो कंसेंसस की बात है मोहम्मद अली साहब, इस वक्त जो 2014 के बाद हम देख रहे थे, वाज़े तौर पे ये कंसेंसस डॉक्यूमेंट सामने आया। पाकिस्तान के अंदर बहुत कम ऐसे मौके हैं जहां पे तमाम सियासी जमातों ने अग्रीमेंट की है। 18वीं तरमीम हम देख लें, नेशनल एक्शन प्लान देख लें, इसी तरह के शाज़ो नादिर ही कुछ मौके हैं। इस मौके पे नेशनल एक्शन प्लान 2 की जरूरत है या नहीं, यही काफी है, इसमें कुछ अमेंडमेंट्स कर लें जैसे कि आमिर राना साहब ने सजेस्ट किया? देखिए, मैं जाती तौर पे इसमें कोई मतलब इसमें कोई ऑब्जेक्शन मुझे नहीं है कि आप उस डॉक्यूमेंट को नेशनल एक्शन प्लान 1+ कह दें, 2 कह दें, ठीक है। उसकी वो भी एक तरह से उसका भी एक पॉलिटिकल ऑप्टिक्स के लिए वो है कि जी हमने कोई एक फ्रेश डॉक्यूमेंट लेके आए। जिस तरह अभी आपने बिलावल साहब का भी जो है साउंड बाइट चलाई कि जी पहले जो है वो नवाज शरीफ साहब के दौर में हुआ था, तो अभी शहबाज शरीफ के दौर में भी हो सकता है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये देखिए, आप मुझसे बेहतर जानती हैं कि ये हकीकी तौर पे तो ये सिर्फ पॉलिटिकल स्लोगन्स ही है ना। असल बात वही है जो मैं आमिर साहब ने भी कहा, मैं उससे एग्री करता हूँ कि जो आपने अपने इब्तिदाइया में भी बताया कि जो प्रैक्टिकल स्टेप्स लेने वाले हैं कि जी आपने मदारिस को रजिस्टर करना है या इलीगल लोगों को मुल्क से भेजना है या उनको रजिस्टर करना है, या आपने ब्लैक इकोनॉमी या मनी लॉन्ड्रिंग का खात्मा करना है, या आपने हथियार उठा के चलने की जो मामलात हैं वो देखने हैं। अच्छा, फिर दूसरी तरफ एक और पॉलिटिकल प्रॉब्लम जो इस वक्त फौज और रियासत और हुकूमत को दरपेश है, वो एक बहुत ही हार्ड लाइन स्टांस है
KPK کی سیاسی جماعت کا کہ جس میں وہ اپنے بانی کی رہائی کو قومی سلامتی کے جو دہشت گردی کے خلاف آپریشن سے مشروط کر رہے ہیں. اور اس میں اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بارگین کرنا چاہتے ہیں اپنے لیڈر کی رہائی کو بیسیکلی قومی سلامتی کے حوالے سے جو آپریشن ہے اس کی سپورٹ سے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی صوبہ جس کے لوگ سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں ان کو انہی کی جو سلامتی ہے اس کے حوالے سے آپ اس کو بارگین کرنا چاہتے ہیں. تو یہ افسوس کی بات ہے کیونکہ دیکھیں آپ کا ووٹر، آپ کا جغرافیہ، آپ کا مذہب، آپ کا مکتب فکر، آپ کی جماعت کوئی بھی ہو، آپ پاکستان کے آئین کے مطابق ہر شخص کی جان مال اور عزت کی حفاظت ریاست اور بہت شکریہ. عامر رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.